काविश उसमें नज़र नहीं आती। इस तरह के जब जो मुम्तहिन है जब वो पर्चे पढ़ता है तो उसको अंदाज़ा हो जाता है, ज़ाहिर है कि वो ख़ासा तजर्बा रखता है, उसको अंदाज़ा हो जाता है कि इसने उम्मीदवार ने अपने जहन से सोच कर कोई चीज़ें नहीं लिखी, इधर उधर से मदद लेकर वो ऐसे लिखा है। तो इसलिए अक्सर व बेशतर वो इस वजह से भी वो उसको नाकाम करार देते हैं, या नाकाम ना करार दें तो फिर भी नंबर बहुत कम कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली दल चौधरी और आप देख रहे हैं ATC 92। नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ट्रस्ट में और आज हम उनके जो चेयरमैन हैं खालिद महमूद साहब से मुलाकात करेंगे। वो इस ट्रस्ट के चेयरमैन से पहले DG सिविल सर्विस, चेयरमैन टैप्टा, वापडा के बहुत बड़े ऑफिसर, PCB के भी डायरेक्टर रहे हैं। उन्हीं से मिलते हैं और आज हमारा जो मौज़ूअ गुफ्तगू होगा वो सिविल सर्विसेज और CSS के हवाले से होगा। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर मैं बेहद मशकूर हूँ आपका कि आपने अपना कीमती वक्त मुझे दिया गुफ्तगू शनीद के लिए। सर क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। अच्छा सर, आप DG सिविल सर्विसेज कौन से टेन्योर में रहे? तकरीबन 3 साल से कुछ अर्सा कम डायरेक्टर जनरल सिविल सर्विसेज एकेडमी था, और ये ज़माना है 2001 से लेकर 2003, मतलब 2001 में था, 2002 में था, और 2003 के तकरीबन सितंबर अक्टूबर में मैं वहाँ से मेरा तबादला हुआ था। अच्छा, हमारे एस्पायरेंट्स CSS पास करके वहाँ ट्रेनिंग्स के लिए आते हैं, तो लेकिन सर जो ये CSS की रेशो है ये इतनी कम क्यों होती है, स्पेशली ऐसे राइटिंग के अंदर? इसकी क्या वजूहत? ऐसे के पर्चे में अक्सर लोग नाकाम क्यों होते हैं, शायद ये आप पूछना चाहते हैं। तो 2-3 वजूहत जो मेरे जहन में आती हैं। एक तो बुनियादी तौर पर अंग्रेज़ी से हमारे जो अच्छे तलबा हैं वो भी कुछ उनका ज़्यादा रुझान नहीं होता, और अक्सर व बेशतर वो जो ऐसे की किताबें हैं या इस तरह की और मदद करने वाली गाइड बुक्स वगैरह हैं, वहाँ से देखकर ही वो ऐसे तैयार करते हैं। और अक्सर बेशतर ऐसे होता है कि बहुत सारे उम्मीदवार जो हैं उनके ऐसे जो हैं वो एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं, और किसी की भी अपनी ज़ाती काविश उसमें नज़र नहीं आती। इस तरह के जब जो मुम्तहिन है जब वो पर्चे पढ़ता है तो उसको अंदाज़ा हो जाता है, ज़ाहिर है कि वो ख़ासा तजर्बा रखता है, उसको अंदाज़ा हो जाता है कि इसने उम्मीदवार ने अपने जहन से सोच कर कोई चीज़ें नहीं लिखी, इधर उधर से मदद लेकर वो ऐसे लिखा है। तो इसलिए अक्सर व बेशतर वो इस वजह से भी वो उसको नाकाम करार देते हैं, या नाकाम ना करार दें तो फिर भी नंबर बहुत कम कर देते हैं। अलबत्ता जो उम्मीदवार अपनी सोच के साथ, अपने ख्यालात के साथ, अपनी मेहनत के साथ कोई चीज़ लिखते हैं तो वो बड़े अच्छे नंबर दे के पास हो जाते हैं। अच्छा सर, ये अगर एक बच्चा है मैट्रिक का या इंटर का या मास्टर्स का, ज़्यादातर लोग बच्चे जो है या एस्पायरेंट्स बैचलर्स और मास्टर्स के बाद CSS की प्रिपरेशन के लिए जाते हैं, तो आपके ख्याल में बेसिक या बेहतरीन टाइम कौन सा है जब CSS के हवाले से सोचा जाए या उसकी तालीम के बारे में डिस्कशन की जाए या उसकी तालीम हासिल करने की कोशिश की जाए? देखिए, हमारे मुल्क में बच्चों की तालीम, उनकी आइंदा ज़िंदगी वो कोई ख़ास तवज्जो नहीं हासिल कर सकती। हमारे मुआशरे की मजमूई तौर पर, हमारे असातिज़ा की भी और हमारे वालिदैन की भी। आप देखते होंगे कि अक्सर व बेशतर जो बच्चे हैं, जो इम्तिहान होते हैं मैट्रिक के और ये वो, उसमें अक्सर ये होता है कि मैं मेहनत करूँगा और एक डॉक्टर बनूँगा और कौम की खिदमत करूँगा, या मैं मेहनत करके इंजीनियर बनूँगा और कौम की खिदमत करूँगा वगैरह वगैरह। तो किसी में भी उस वक्त कोई नज़र नहीं आती कि उनके ज़हन में कोई मंसूबा है या कोई सोच उन्होंने रखी हुई है। अगर कोई डॉक्टर बनना चाहता है तो बड़ी अच्छी बात है, वो डॉक्टर बने। अगर कोई इंजीनियर बनना चाहता है तो वो इंजीनियर बने। अगर कोई अकाउंटेंट या चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना चाहता है होना, लेकिन किसी के ज़हन में नहीं होता। कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, लेकिन वो बाद में उनको जब दूसरे लोगों को देखते हैं और उनका ध्यान जाता है तो फिर तमाम के तमाम ऐसे लोग जो अच्छे तालिब इल्म होते हैं वो CSS की तरफ राग़िब हो जाते हैं। मेरा कहने का मतलब ये है, कोई शुरू में ही कि किसी ने नहीं सोचा होता, वो बड़ी बाद में जाकर उसकी तरफ जाते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए। अगर कोई
سرکاری نوکری کرنا چاہتا ہے تو اس کو ضرور مقابلے کا امتحان دینا چاہیے اور مقابلے کا امتحان دے کے اس ملازمت میں آنا چاہیے. لیکن اگر کسی کو شوق ہے انجینئر بننے کا، ڈاکٹر بننے کا، کوئی مصور بننے کا، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بننے کا، تو وہ بھی بڑے اچھے شعبے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جب آپ نے تعلیم تو کچھ اور حاصل کی ہے، ڈاکٹری کی حاصل کی ہے، اس پہ پیسہ خرچ کیا ہے، اپنے والدین کے وسائل اس پہ خرچ کیا ہے، تو آپ ایک دم اس ساری چیز کو بھول کے آپ مقابلے کا امتحان دینے لگ جائیں. وہ میرا خیال ہے قوم کا بھی نقصان ہے، اور جو صاحب یا صاحبہ یہ کر رہے ہیں ان کے لیے بھی کوئی فائدے کی بات نہیں ہوتی. سر ابھی ہمارے پی ایم ایس اور سی ایس ایس کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ انتہائی ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں اور بہت زیادہ پڑھ کے ایک قسم کا میرا یہ ماننا ہے کہ وہ 10-12 سبجیکٹس میں ماسٹر کر کے کلیئر کرتے ہیں اور وہ سی ایس ایس کی پھر ٹریننگ لیتے ہیں سول اکیڈمی کے اندر. لیکن سر ہمارے جتنے بھی محکمہ جات ہیں اس میں سارے ڈائریکٹرز ہیں، ڈی سیز ہیں، ایس پیز ہیں، وہ سارے کے سارے سی ایس پی آفیسرز ہیں، لیکن وہ محکمے زیادہ فروٹفل رزلٹ نہیں دے پا رہے. اس کی کیا وجوہات ہیں آپ کی نظر میں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ سارے کے سارے وہ مقابلے کا امتحان دے کے یعنی سول سروس سے نہیں آتے. اس میں کچھ تناسب ایسا ہے جو صوبائی سول سروس کو بھی دیا جاتا ہے، جس کو پہلے پروونشل سول سروس کہتے تھے، آج کل غالباً پروونشل مینجمنٹ سروس یا پنجاب مینجمنٹ سروس کا نام دیا گیا ہوا ہے. مطلب وہ صوبائی محکمہ ملازمتوں سے آتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہ ان کی کارکردگی اچھی نہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری انتظامیہ جو ہے وہ عوام کا اعتماد تقریباً کھو چکی ہے اور ان کی خدمت کرنے میں اس طرح کامیاب نہیں ہوئی جس طرح ان سے توقع کی جاتی ہے. وہ یہ ایک بڑا لمبا موضوع ہے، اس کے لیے بہت سی باتیں ذہن میں آتی ہیں. اس میں ان کے حالات سامنے رکھنے پڑیں گے، ان کو جو مشاہرہ ماہانہ تنخواہ ملتی ہے اس کا دھیان رکھنا ہوگا، اس میں ان کو جو زندگی کی سہولتیں میسر ہیں اس کی بات کرنی ہوگی. پھر ان پہ جو غیر قانونی قسم کے بے شمار دباؤ پڑتے ہیں سیاستدانوں کی طرف سے اور دوسرے اور بہت سے شعبوں کی طرف سے، وہ دباؤ جو ہیں ان کو اچھا کام کرنے سے یا اصول کے مطابق چلنے سے روکتے ہیں. یہ ساری چیزیں مل کے پھر ایسے بھی ایک تناسب ہے ہمارے سرکاری افسروں کا جو صحیح راستے پہ چلنے کی بجائے بددیانتی کی طرف بھی راغب ہو جاتے ہیں. تو یہ بہت ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے وہ کارکردگی نہیں ہے اور عوام کی خدمت کا وہ معیار نہیں ہے جو کہ ہونا چاہیے. سر وقت کی کمی کی وجہ سے میرا آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ آپ سر اپنی زندگی کا ماشاءاللہ اچھا خاصا اپنا تجربہ ہے، اس تجربے سے ایک میسج ہمارے ناظرین کو کیا کنوے کرنا چاہیں گے، چاہے وہ سی ایس ایس کے حوالے سے ہے یا کریکٹر بلڈنگ کے حوالے سے ہے یا اچھا شہری ہونے کے حوالے سے؟ یہ میرا پیغام ہمیشہ سے ہی رہا ہے اور میری زندگی کی سوچ بھی یہی رہی ہے کہ آپ نے جو کچھ بھی کرنا ہے آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو جواب دہ ہیں. یہاں پہ آپ بڑی خرابی کر جائیں، کوئی قانون توڑ دیں، کہیں لمبا ہاتھ مار دیں، ہو سکتا ہے آپ کو کوئی پکڑ نہ ہو، آپ بچ جائیں، لیکن آخرت میں جا کے جب اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں گے تو وہاں بچت کی کوئی صورت نہیں ہے. اگر ہر انسان، خاص طور پہ سرکاری ملازمت کرنے والا افسر جو ہے، وہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ سمجھے اور یہ محسوس کرے کہ جو کچھ بھی وہ کر رہا ہے اس کی ایک ایک حرکت دیکھی جا رہی ہے، اس کا ریکارڈ رکھا جا رہا ہے، تو وہ پھر کبھی بھی غلط راستے پہ چلنے کا نہیں سوچے گا. یعنی خوف خدا جو ہے وہ زندگی کا ماٹو اس کا ہونا چاہیے، اس کا اصول ہونا چاہیے، چاہے کچھ بھی صورتحال ہو جائے. خالد محمود صاحب آپ کا بہت شکریہ. جی ناظرین، ہم آپ سے آگاہ بگائے آ کر خالد محمود صاحب سے ملتے رہیں گے. اگر آپ کے کوشچن ہیں پی سی بی کے حوالے سے، واپڈا، ٹیپٹا یا مولانا ظفر علی خان ٹرسٹ کے حوالے سے، آپ کچھ انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کریں، ہم آگاہ بگائے آپ کی ملاقات کرواتے رہیں گے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.